आया कि अजान से कबल दुरूद पाक पढ़ने की क्या शरीय हैसियत है। देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जो अजानें हुई हैं उसमें तो ऐसा नहीं था कि पहले दुरूद पाक पढ़ा जाए, लेकिन अगर फ़र्ज कर लें कोई आज के दौर में पढ़ता है तो हुक्म ये होगा, यानी अब सवाल ये पैदा होगा कि क्या ये जायज़ होगा कि नहीं होगा। उलमा ने वाज़ेह तौर पर फरमाया कि अगर पहले दुरूद पाक पढ़ता है तो मना नहीं है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया या अय्युहल्लज़ीन आमनू सल्लु अलैहि वसल्लमू तस्लीमा, ए ईमान वालों तो इन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद और खूब सलाम भेजो। कब भेजो कब नहीं भेजो अल्लाह ने कोई कंडीशन नहीं लगाई। जब एक चीज़ बगैर कंडीशन के है तो हम उसे जब चाहें इख्तियार कर सकते हैं। बाकी रहा अजान से पहले दुरूद पाक पढ़ना, तो इस पर बहुत सारे दलाइल जो हैं वो मौजूद हैं। कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ला व अला ने ये इरशाद फरमाया है कि या अय्युहल्लज़ीन आमनू सल्लु अलैहि वसल्लमू तस्लीमा, कि ए ईमान वालों उस गैब बताने वाले पर दुरूद भेजो और खूब सलाम भेजो। इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने कोई कैद बयान नहीं की कि किस वक्त दुरूद पाक पढ़ो और किस वक्त ना पढ़ो। नबी करीम ने आजान के बाद दुरूद सिखाया। सैयदना बिलाल ने आजान से पहले अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह का ये अल्फाज नहीं कहे। फिर इसके अंदर एक शिरकिया लफ्ज जुमला भी कहा जाता है, वो क्या है? अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरु मिन नूरिल्लाह, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अल्लाह के नूर का टुकड़ा हैं, आप पर सलाम हो, और अल्लाह के नूर में से कोई नूर नहीं बना। मोहम्मद करीम अल्लाह के बंदे हैं, बशर हैं, नूर में नूर ला नहीं। अजान से पहले या बाद में जो सलातो सलाम पढ़ते हैं वो भी खालिस बिदात है। अगर सुन्नत होती तो सबसे पहले हजरत बिलाल पढ़ते, अगर सुन्नत होती तो अभी महजूरा मुअज्जिन मक्का पढ़ते, अगर सुन्नत होती तो अब्दुल्लाह इब्ने उम्मे मक्तूम मुअज्जिन मदीना पढ़ते, अगर सुन्नत होती तो अबू बकर उमर उस्मान वाली पढ़ते। ये तो लोगों ने बना रखा है कि इनको अल्हम्दुलिल्लाह इल्म तो आता नहीं, सलाम पे गुजारा है ना, रोटी मिल रही है। कुछ लोग कहते हैं कि अजान से पहले दुरूद शरीफ पढ़ना माज़अल्लाह गलत है, इसके बारे में कुछ वज़ाहत। किसी चीज को जायज साबित करने के लिए दलील पेश करने की जरूरत नहीं है। जो लोग नाजायज कहते हैं ये उन पर लाजिम है और ये उनकी जिम्मेदारी है कि वो कोई हदीस लाएं और बताएं कि अजान से पहले दुरूद पढ़ना नाजायज है। वो कैद लगाते हैं कि बुखारी और मुस्लिम में दिखाओ, हम कैद नहीं लगाते, हम कहते हैं हदीस की किसी भी किताब में बताओ कि रसूलुल्लाह ने मना फरमाया है कि अजान से पहले दुरूद मत पढ़ो। और वो कहते हैं कि हदीसें सही लाओ, हम कहते हैं ज़ईफ हदीस भी लाओगे तो भी हम मान लेंगे कि हुजूर ने फरमाया है कि अजान से पहले दुरूद नहीं पढ़ो। नहीं ला सकेंगे, नहीं ला सकेंगे और यकीन नहीं ला सकेंगे। अजान से पहले और अजान के बाद दुरूद शरीफ पढ़ना क्या सुन्नत मुबारका से या सही इस्नाद हदीस से साबित है? अगर नहीं तो मना कहां, ये बताएं। देखो चोबा मार देता है। पहले मैं मीठी सी बात करता हूं कि अजान के बाद तो दुरूद शरीफ पढ़ना साबित क्या हुक्म है? सही मुस्लिम में हदीस है, जो अजान का जवाब दे उसके बाद दुरूद शरीफ पढ़े फिर अलवसीला वाली दुआ मांगे, मेरी शफात उसके लिए हलाल हो जाएगी। और अलवसीला वाली दुआ बुखारी में आई है, اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعث مقاما محمودا الذي وعدته। और आखिरी हिस्सा जो है सुल कुबरा अल बैहकी में है, इन्नक ला तुखलिफुल मियाद, बाकी कहानी है बीच में जोड़ी हुई है। तो अजान के बाद तो दुरूद शरीफ जो है वो तालीम किया गया। अजान से पहले वाला जो दुरूद है ना वो सब कॉन्टिनेंट में शुरू हुआ है, वो भी सारे नहीं पढ़ते। ये मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब की मस्जिद में अक्सर मैं तो दो तीन दिन रहा भी हूँ 2007 में वहाँ, तो उस वक्त गुलाम सू सईदी साहब जिंदा थे, वो कहते थे मैंने तो यहाँ बंद करवाया और उन्होंने तो बकायदा शरह सही मुस्लिम में लिखा है कि हजरत बिलाल हमसे ज़्यादा अश्के रसूल थे, वो तो अजान से पहले दुरूद नहीं पढ़ते थे। तो कहते हैं ये सिर्फ जवाज था, उल्टा इसको पकड़ के पूरा दीन के तौर पर तालीम कर दी इन ज़ालिमों ने, कितना जुल्म किया। गोल्डा वाले भी मेरा ख्याल शायद नहीं पढ़ते, आपने बताया था। हाँ गोल्डे में नहीं, गोल्डा वाले भी नहीं पढ़ते और गोल्डे में तो नमाज के बाद कलमा भी नहीं पढ़ा जाता। अहमद बरेलवी साहब के मजार पे मंजुल इस्लाम बरेली मदरसे के साथ जो मस्जिद है उसमें नमाज के बाद कलमा नहीं पढ़ा जाता ऊंची आवाज से सर। तो ये आप देखें किस किस लेवल की चीजें चल रही हैं, यानी तमाम फिरकों वाले इन्होंने डेविएशंस बहुत ज्यादा की हुई है, अपने बाबों को भी छोड़ गए। मैं
سارے چھوڑ گئے میں. نہیں تو یہ جو کہانی یہ کرواتے ہیں کہ منع کدھر ہے, ہاں منع اس کا ان کو سمجھایا ہوا ہے میں نے, ان سے پوچھیں کہ یہ جو نماز جنازہ ہے اس کی اذان منع کدھر ہے, تو وہ آپ کو کہیں گے جی وہ نبی علیہ السلام نے دی. اور جو زیادہ ہوشیار ہوں گے نا وہ کہتے ہیں جی بچہ جدو پیدا ہوتا ہے نا ادو اذان ہو جاتی ہے نا, ہائے ہائے تو یہ نہیں لڑے گا. ٹھیک ہے, جس طرح حضرت ابراہیم کو وہ نمرود نے کہا تھا نا کہ میں بھی زندہ کرتا ہوں مارتا ہوں, اور دو قیدی منگوائے ایک کو چھوڑ دیا, تو حضرت ابراہیم نے ویل لیفٹ کیا, پھر کہا کہ سورج مشرق تو کٹ کے داس نال ٹھوس ہو گیا, آتا ہے نا قرآن میں یہ ٹھوس کرنے سے ان کو, ٹھیک ہے چھوڑ دو. عید کی اذان کہاں منع ہے؟ اب تو کچھ بھی نہیں ان کے پلے, اے وہی ہی گیا کہ سورج مشرق تو کٹو, تو کہیں گے جی وہ نبی اسلام نہیں دیتے تھے ان کو, کہ نہیں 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 آپ کی تو ڈیفینیشن یہ ہے کہ جو نیکی کا کام ہے وہ منع نہ ہو تو کر سکتے ہیں, منع نہیں تو کر سکتے ہیں. اور بخاری مسلم الفاظ ہیں جہاں اذان دی جائے شیطان کئی میل دور بھاگ جاتا ہے, اس کی ہوا خارج ہوتی ہے. تو جن لوگوں نے بچاروں نے پڑھنی عید کی نماز ہوتی ہے تو وہاں تو کم از کم ایک اذان تو ہونی چاہیے, کم از کم جو سال بعد مسجد آتے ہیں ان سے تو شیطان دور ہو. اچھا میں اتنی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ مجھے آگے ڈر بھی لگتا ہے کہیں شروع ہی نہ کرا دے. جی میں آپ کو اس کی ایک اوریجنل بات بتاتا ہوں, یہ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب آپ کو بتا رہے عالمی محفل میلاد کرواتے ہیں, مینار پاکستان کرواتے رہے جب تک وہ, اب تو وہاں نہیں کرواتے ماڈل ٹاؤن میں کرواتے ہیں, تو ہر دفعہ ایک یعنی مقدمہ اٹھایا جاتا تھا, آپ کہتے ہیں یہ جناب تیسری عید ہے تیسری عید ہے, تو عید کی تو نماز ہوتی ہے عید کی نماز ہوتی ہے عید کی نماز ہوتی ہے, تو آپ اس کی نماز شروع کروائیں ہونا کراتی شروع ہڈی ایسی تیسی. انہوں نے یہ کیا کہ جب تہجد کا وقت آتا تھا نا تو وہ باقاعدہ پھر جماعت سے نوافل پڑھاتے تھے کہ آپ شکرانے کے نفل ادا کریں کہ نبی علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے. تو ہمارے ایک بھائی کہتے یار یار دیسا نے کہا کہ اگر نماز شروع کراتی ہے اندا کہتے تھے نہ شروع ہوتی, لیکن فائدہ ہوا اس کا کہ وہ نماز شروع ہونے سے کم از کم آپ لوگوں کو یہ بتا سکتے ہیں کہ یہ نماز ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے شروع کروائی ہے, بس اتنا ہی کافی ہوگا یہ بتانے کے لیے کہ اس کی دین میں کیا ورث ہے. یعنی آپ تو ہم کہتے ہیں نا صحابہ تابعین سے ثابت کریں, آپ کو یہ نہیں کہنا پڑے گا, آپ کہیں گے طاہر القادری سے پہلے کسی سے ہی ثابت کر دیں. کتنا آسان ہو گیا بات سمجھانا کہ اتنی بڑی کہانی ہے کہ طاہر القادری صاحب سے پہلے نہیں ایگزسٹ کرتی. ٹھیک ہے, یہ قبر پہ بھی جان دیتے ہیں نا, وہ انگلی رکھ کے کہتے ہیں پڑھ بیٹا پڑھ, اوپر کہتے ہیں سائڈ پہ ہو جاؤ فرشتے آنے لگے ہیں, تو آپ تو وہیں کھڑے ہیں آپ کے ہوتے ہوئے, یعنی آپ سے پردہ نہیں ہے فرشتوں کا ان سے پردہ ہے. اور جب ان کا مذاق اڑایا جاتا ہے تو وہ پھر کہتے ہیں پرانے بزرگ بھی یہ لکھے گئے ان کا مذاق اڑائیں, تو یہ دوست تو ویسے صحیح لگاتے ہیں دیوبندیوں کو, ہمیں نہیں لگا سکتے, ہم کہتے ہیں انتم و اباؤکم فی ضلال مبین, ہم تو ابراہیمی ہیں, ابراہیم علیہ السلام کو بھی انہوں نے کہا کہ ہمارے بعد انہوں نے کہا انتم و اباؤکم فی ضلال مبین, تسی بھی تمہارے سارے بزرگ گمراہ سن. تو بزرگوں کی عزت کروانی ہے تو بزرگوں کا نام نہ لیا کریں, ورنہ تو ظاہر ہماری مجبوری ہوگی, ایک طرف رسول اللہ ہیں ایک طرف بزرگ ہیں, تو ہمارے تو ایمان یہی ہے کہ ہم ان کو چنیں گے, لہذا یہ ہمیں دھمکی نہ لگایا کریں کہ جی وہ بزرگ بھی غلط ہیں, ہم تو فوراً کہنا ہے کہ اصل غلطی ہوئی سب, اسی تو شروع ہی پیچھو کرنے ہیں, پاویں زیدہ مسئلہ ہوئے پاویں کوئی اور مسئلہ, اسی کہنے پیچھے ٹورو. ٹھیک ہے, کیونکہ مسئلہ پھڑے ہی پیچھو جاتا ہے, اگے والے تو بےچارے اس طرح نہیں ہوتے.